आणि म्हणून आता एमआयएम आणि उभाटामध्ये तुमच्यामध्ये काही फरक राहिलेला नाही. पण मी सांगतो, जब तक सूरज चांद रहेगा बाबा साहेब का संविधान कायम रहेगा. मंजलिस के एक एमपी को इम्तियाज जलील को हराने के लिए तमाम के तमाम अबू जहल, तमाम के तमाम अबू लहब, तमाम के तमाम अब्दुल्ला इब्न सबा, ये तमाम के तमाम वो जो बकवास बका उसके शागिर्द इम्तियाज जलील को हराने के लिए मुत्तहिद हो गए. मेरे भाई इसीलिए मुत्तहिद हुए कि लोग नहीं चाहते थे कि पार्लियामेंट में तुम्हारी एक और आवाज जाए पार्लियामेंट में. मगर अल्लाह जो भी करता वो अल्लाह के फैसले अल्लाह को मालूम. मगर मैं आपको वादा कर चुका हूं और आपको बता रहा हूं कि अल्लाह ने मुझे कामयाब किया है. मैं एक ही हूं, मगर मुझे एक होने पर ना मेरे लिए कमजोरी का बाइस बनता है, ना मैं अपने आप को अकेला महसूस करता हूं. मैंने हमेशा पार्लियामेंट में कहा और आज भी कह रहा हूं, कभी भी अपने आप को अकेला मत महसूस करो नौजवानों. कभी भी अल्लाह हमारे साथ है, अल्लाह हमारे साथ है, हमेशा अल्लाह हमारे साथ रहेगा. और अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हमारे साथ है. हजरत हमारा वो खातून का वाकया जंगे अहद में, ये गई थी, ये बहादुर खातून, लाखों सलाम उन पर, जख्मियों की तीमारदारी करने. जब देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम मुशरिकीन ने घेर लिया, तो हजरत अमारा ने तलवार उठा लिया और तलवार उठाया. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मैं जहां कहीं भी देखता वहां पर अमारा नजर आती थी. और आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ अमारा, मेरी नस्लें तुझ पर कुर्बान, तू नामूस रिसालत पर पहरा दे रही है. तो नौजवानों, ये वक्त कठिन है मगर तारीखी वक्त है. तारीखी इसलिए है, अगर आज तुम गिर जाओगे, अगर आज तुम झुक जाओगे, अगर आज तुम डर जाओगे, तो आने वाली नस्लें तुमको डरपोक के नाम से पुकारेगी. आने वाली नस्लें तुमको कहेगी ये झुक गए, ये कमजोरी की मिसालें पेश किए. मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये वक्त क़याम का है. जैसा कि किसी शायर ने कहा कि नादान सजदे में गिर गए जब वक्त क़याम आया. ये सीना तान कर खड़े होने का वक्त है. अगर आज हम बेदार नहीं होंगे, अगर हम ऐसा ही लड़ते रहेंगे एक दूसरे से, याद रखो फलस्तीन का मसला, ये वक्फ कानून का मसला, ये सिर्फ देवबंदी, बरेलवी, सूफी, अहले हदीस या शियाओं का मसला नहीं है, ये हमारी शनाख्त का मसला है. तो बेदार हो जाओ, अपने इत्तेहाद को मजबूत रखो, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से वाबस्ता रहो. सबक हासिल करो उन फलस्तीनियों से जो रो तो रहे हैं मगर उनके हौसले खत्म नहीं हो रहे हैं, जो अपने बच्चों की, अपनी माओ की, बाप की लाशों को देखकर आंख में आंसू आ रहे हैं मगर इनके हौसले और बुलंद हो रहे हैं. 1 साल तक इजराइल से मुकाबला कर रहे हैं. इजराइल का मतलब अमेरिका. कुछ नहीं है उनके पास. उनका पास क्या है? जज्बा है, ईमान की दौलत है, अल्लाह पर अटूट तवक्कल है. इजराइल के दांत उन्होंने घसा दिए. इजराइल समझ नहीं पा रहा है. मगरबी ममालिक के लोग ये देखकर परेशान है, ये कौन है? 21 लाख में से हमने 15 लाख को बेघर कर दिया, तब भी इनके सीने तान कर ये खड़े हुए हैं. इनके सामने इनके बच्चों को मार दिया गया, इनकी बेटियों को दफना दिया गया, इनके घरों को बर्बाद कर दिया गया, इनके मस्जिदों को खत्म कर दिया गया, इनके डॉक्टरों को, टीचरों को खत्म कर दिया गया. मगर आज भी वो खड़े हैं और क्या कह रहे हैं? हस्बुनल्लाहु निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु निअमल वकील, अल्लाहु अकबर के नारे लगा रहे. तो नौजवानों, बुजुर्गों, मेरी इज्जतदार माँ और बहनों, अपने हौसलों को बुलंद रखो. वतन अजीज को बचाना है. हरियाणा का इलेक्शन
غلطی سے جیت گئے موڈی، غلطی سے جیت گئے. اب کیسا جیتے؟ میں تو نہیں تھا وہاں پر، ورنہ بولتے بی ٹیم بی ٹیم، انہوں گئے تو ایسا ہوا، انہوں گئے تو ایسا کرے. میرے کو بہت سے لوگ بولے، میں بولا بیٹھو میاں تھوڑا بیٹھ کے تماشا دیکھیں گے اپن بھی، یہ جھمک جھکا جو کر رہے نا دیکھیں گے کیا ہوتا. ہار گئے انہوں وہاں پہ. اب کس کی وجہ سے ہارے بولو آپ؟ اب سمجھ میں نہیں آ رہا ان لوگوں کو، ہارنے والوں کو. ارے شیروانی تو نہیں آئی آپ کی، موڈی کو ہرانا ہے نا تو تم کو سب کو ساتھ لے کر چلنا پڑے گا. تم اکیلے کچھ بھی نہیں کر پاؤ گے، تم کو ساتھ لے کر چلنا پڑے گا. مہاراشٹرا میں ہم نے کہا، امتیاز جلیل نے خط لکھ کر دیا کہ آؤ ہم بات کرنے تیار ہیں، آپ بات کریے. ہم بھی نہیں چاہتے کہ مہاراشٹرا میں دوبارہ شنڈے، فڈنویس اور اجیت پوار کی حکومت بنے، ہم نہیں چاہتے. مگر آپ بات چیت کرو، کرے تو اچھا ہے، نہیں کریں گے تو مجھے بھی تو اپنی پارٹی چلانا ہے نا. میرے 2 MLA ہیں، مالیگاؤں میں مفتی اسماعیل صاحب، دھوریا میں فاروق شاہ ہیں. امتیاز جلیل 3,20,000 کے اوپر ووٹ حاصل کیے. اورنگ آباد میں میرے 26 کارپوریٹر تھے، ناندیڑ میں ہیں، شولاپور میں ہم نے فاروق کو اپنا امیدوار بنایا ہے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، مجلس اتحاد المسلمین کی کامیابی کے لیے بھی آپ دعا کریے کہ مہاراشٹرا میں اللہ مجلس اتحاد المسلمین کو کامیاب اور کامران کرے. مجلس کے اراکین کو اللہ MLA بنائے اور MLA بنا کر امتیاز جلیل کی قیادت میں ایوان میں جائے، تاکہ اگر کوئی چٹکٹ، کوئی ٹک ٹک بولے گا تو اس کو جواب بھی ملے گا. اتنے دوسرے بھی MLA ہیں مسلمانوں کے، جیت کے گئے تھے، مگر یہ مجلس کو اللہ نے اعزاز سے نوازا کہ ہم نے احتجاج کیا. بہرحال میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آپ تمام کا شکریہ. وہیں پر صلاح الدین ایوبی کے دورے زمانے میں وہاں پر ایک حاجیوں کے لیے حلو حج کو جا رہے تھے. ایک انگریز تھا، ریجینالڈ اس کا نام تھا، اس نے حاجیوں کے قافلے کو لوٹ لیا، حاجیوں کا قتل کر دیا اور اپنی زبان سے کہا کہ کہاں ہے تمہارا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بلا اس کو. سلطان صلاح الدین ایوبی کو معلوم ہوا. صلاح الدین ایوبی 2 سال محنت کیے. تاریخ کے کتابوں میں آپ دیکھیں گے تو 2 سال میں صلاح الدین ایوبی کئی راتیں اپنے خیمے کو کھڑے ہو کر ٹیکا لگا کر رات بھر گزار دیتا تھا. خیر ایک وقت آیا، اللہ نے ان کو کامیابی دی تو یہ انگریز جو نائٹس تھے، صلاح الدین ایوبی نے ایک کو کہا کہ یہ کرسی ہے، اس پر بیٹھ جاؤ. اس کا مطلب یہ تھا کہ اب ہم تم کو امن میں رہنے دیں گے. ایک کو کہا کہ پانی پی لو، اس کا مطلب یہ تھا کہ ہم تم کو امان دے رہے ہیں. جب ریجینالڈ کی باری آئی تو صلاح الدین ایوبی نے اپنا تلوار نکال کر اس کا تمام کام کر دیا اور کہا کہ تو وہ بدتمیز ہے جس نے اپنی زبان سے کہا تھا کہ بتاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، نوجوانوں، یاد رکھو، ناموس رسالت ہمارے لیے ایک بہت بڑی دولت ہے.